माह सयाम रहमत है रमज़ान, कुरान पढ़, नमाज पढ़, कर रब से दुआ। इस रमज़ान हम आपके लिए ला रहे हैं खुसूसी ट्रांसमिशन रहमत रमज़ान पाकिस्तान, जिसमें होगी हमदोनात और सवाल जवाब और साथ ही होगा स्कूल्स के बच्चों के दरमियान इस्लामिक क्विज मुकाबला। जीतने वाले बच्चों को मिलेंगे इनामात। देखना मत भूलिएगा ये नशरियात मोहम्मद अदनान साबरी के साथ सिर्फ और सिर्फ आइज़ ऑफ इस्लाम 24 न्यूज़ चैनल में। सयाम रहमतुल भरा मेहमान नाज़रीन, आप देख रहे हैं माह रमज़ान की ख़ुसूसी नशरियात रहमत रमज़ान पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अदनान साबरी। जनाब, आज का हमारा इंतहाई अहम मौजू है और हमारा जो मौजू है वो है ग़ज़वा बदर। ग़ज़वा बदर कब पेश आया, क्यों पेश आया, ये सब कुछ जानेंगे हम आज की इस ट्रांसमिशन में। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मज़हबी स्कॉलर प्रोफेसर हाफिज़ रिजवान साहब, उनकी तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर साहब, कैसी मिजाज है आपकी? आज का हमारा जो मौजू है वो है ग़ज़वा बदर। 17 रमज़ान को ये वाक़या पेश आता है, तो ये वाक़या क्यों पेश आया और कब पेश आया, इस हवाले से नाज़रीन को आगाह कीजिएगा कि इसके पीछे क्या पस मंज़र था। इस्लाम की ये पहली जंग है, इस हवाले से नाज़रीन को आगाह कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाम साबरी साहब, आज की 16 रमज़ान और 17 रमज़ान की मुनासबत से आपका इंतहाई अहम मौजू है। ये मौजू काफ़ी तवील है, एक नशिस्त के अंदर यकीनन इस पर बात करना मुमकिन तो नहीं है, ठीक है, लेकिन लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि मुख्तसर करके मैं इसको समझाने की कोशिश कर सकूँ। नाम साबरी साहब, ग़ज़वा बदर जो इस्लाम और कुफ्र के दरमियान पहला मारका है, इस्लाम का पहला मार्का है, इस्लाम का पहला मारका हक़ और बातिल के दरमियान जो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ऐलान नबुव्वत के बाद, ठीक है, अगर हम मारकों की बाकी जितने भी ग़ज़वात हैं, जंगें हैं, यकीनन सब अफजल हैं, आला हैं, लेकिन ये मारका अपनी नौइयत का एक अलग मारका था। ठीक है, और जा बजा हर जगह पे इसके फ़ज़ाइल बयान हुए हैं, लेकिन जितने भी ग़ज़वात थे, जितनी भी जंगें थीं, उन सब जंगों में से अफजल तरीन जंग, अफजल तरीन मारका वो ग़ज़वा बदर का मारका, जिसके बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो मेरे बदरी सहाबा हैं, जो उन्होंने उस जंग में हिस्सा लिया था, उनके बारे में फरमाया इफ़अलू मा शिअ्तुम, जो कुछ तुमने करना है करो, मैंने तुम्हें माफ कर दिया। सुभान अल्लाह, तुम्हारा हर अमल जाके जो कुछ करना है वो करो और मैंने तुम्हें माफ कर दिया। ये अल्लाह ताला निशानी अता की है। शान अता बदरी की, साहब। बदरी साहब। वाह, अब साबरी साहब, आपने इसका पस मंजर पूछा, तो जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 13 साल ऐलान नबुव्वत के बाद मक्का में लगाए, ठीक है, तो लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह में मुश्किलात, रुकावटें और मुशरिकीन मक्का ने तरह तरह के मज़ालिम जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे ढाए, ठीक है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हिजरत का हुक्म फरमाया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने वो चंद सहाबा जो ईमान इस्लाम कबूल कर चुके थे उन्हें साथ लिया और मदीना रवाना हो गए। ठीक है, और मदीना वालों ने बड़ा शानदार इस्तेमाल किया, लोग छतों पे आ गए, तला अल बदरू के तराने पढ़ने लगे, वो एक मंजर है, ये एक मंजर बना। तो जैसे ही हुजूर मदीना शरीफ पहुंचे तो लोग जोक दर जोक इस्लाम कबूल करने लगे, एक रियासत का क्या अमल में आ गया, ठीक है, एक स्टेट बनना शुरू हो गई। तो जैसे ही इस्लाम तेजी के साथ फैलने लगा तो मुशरिकीन मक्का जो थे, कुफारे मक्का जो थे, सरदारान मक्का जो थे, उनको डर महसूस होने लगा कि जिस कदर तेजी के साथ मदीना में जाके इस्लाम फैल रहा है, अगर इसी तरह ये इस्लाम फैलता रहा तो यकीनन हमारी जो बादशाहतें हैं और जो हमारी हुक्मरानियां हैं वो खत्म हो जाएंगी। तो उन्होंने अबू सुफियान को वसी व अरीज़ माल इकट्ठा करके दिया और कहा कि जाओ मुल्क शाम से तिजारत करके असलिहा भी लाओ और वसी माल व मता भी लेकर आओ। तो अबू सुफियान वसी माल व मता, जिसमें रवायात में आता है कि औरतों ने अपना सोना तक दे दिया था कि जाओ लेके आओ और मुसलमानों की वो जो रियासत बनने जा रही है मदीना मुनव्वरा, उसको ख़त्म करना है। तो अबू सुफियान गए, 100 ऊँटों का काफिला वहाँ से जब उन्होंने अपना माल तिजारत और असलिहा का लेकर वापस आने लगे तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीना शरीफ के अंदर अपने वो जो चंद सहाबा थे, जिसमें अंसार भी थे, जिसमें मुहाजिरीन भी थे, उनको बुलाया, उनसे एक मीटिंग की कि ये जो अबू सुफियान का काफिला मुल्क शाम से वापस आ रहा है, 100 ऊँटों पर सामान भी है, असला भी है, माल तिजारत भी है, अगर ये मक्का पहुँच गया
تو یقیناً اس نے مسلمانوں کے خلاف استعمال ہونا ہے، یقیناً ہمارے خلاف استعمال ہوگا. لہٰذا ابھی حکمت عملی یہ ہونی چاہیے کہ ہمیں اس قافلے کو بدر کے مقام پہ روکنا ہے تاکہ وہ مال جو ہے وہ نہ پہنچے. اب اس کی مخبری ابو سفیان کو ہو گئی، اور اسے جیسے یہ پتہ چلا تو اس نے اپنا قاصد مکہ بھیج دیا ابو جہل کے پاس، اور اسے کہا کہ میرا جو قافلہ ہے وہ خطرے میں ہے اور مسلمان مجھ پہ حملہ کرنا چاہ رہے ہیں. جیسے ہی یہ خبر ابو جہل تک پہنچی تو وہ شدید غصے میں آ گیا. اس نے اپنے جو ہے نا وہ سرداروں کو بلا لیا، عتبہ کو بلایا، شیبہ کو بلایا، ابو لہب کو بلایا، ولید کو بلایا، سب کو بلا کے ان سے یہ بات ڈسکس کی کہ اس طرح ہمارا جو قافلہ ملک شام سے ہمارے تجارت لے کے واپس آ رہا تھا، اس پر مدینہ کے مسلمان اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ جو ہے نا وہ حملے کا منصوبہ بنا رہے ہیں، لہٰذا ہمیں فوری طور پہ کوئی ایکشن لینا ہوگا. اب اس کو نا جو ابو جہل تھا اس کے جو یہ سردار تھے انہوں نے اسے جنگ بندی کا مشورہ نہیں دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ کسی طریقے سے حکمت عملی سے اس معاملے کو ڈیل کیا جائے، لیکن وہ طاقت کے نشے میں دھوتا تھا. اس نے کہا کہ نہیں، اس نے پھر ان کو بلیک میل کرنا شروع کر دیا. اس نے کہا کہ تم ڈرپوک ہو، تم نے چوڑیاں پہن رکھی، اس طرح کر کے بلیک میل کرنا شروع کیا. مکہ کے جتنے بھی سرداران تھے اور جتنی بھی قومیں تھیں ان کے سب کے جو لیڈرز تھے ان کو اس نے بلا کر جا کر یہ ان کو بتاتا رہا، دھمکیاں دیتا رہا، بلیک میل کرتا رہا کسی طریقے سے. اب اس میں سے اس نے تقریباً 1000 کا لشکر اس نے اپنے ساتھ تیار کر لیا. روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ بعد میں ابو سفیان نے پیغام بھیج بھی دیا تھا کہ میں اب خطرے سے نکل آیا ہوں، میں نے راستہ بدل لیا ہے، لیکن اس نے کہا تھا کہ نہیں ہم جائیں گے. اس نے اپنے ساتھ باندیاں لی، گانے باجے کا سامان لیا اور دھوم دھام سے وہ نکل پڑا. اس نے کہا وہ 313 ہیں، میرے پاس 1000 کا لشکر ہے، یقیناً جنگ جیت کے واپس آئیں گے. تو وہ چل پڑا وہاں سے اور جا کے اس نے بدر کے مقام پہ وہاں پر جا کے اس نے پڑاؤ ڈالا. تو جیسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ جنگ کی نیت سے ساتھ نہیں آ رہے تھے، وہ اس نیت سے آ رہے تھے کہ ہم نے ابو سفیان کا قافلہ روکنا ہے، جنگ نہیں کرنی ہے. اب وہ جو قافلے میں لوگ تھے روایات میں آتا ہے 40 لوگ تھے، 100 اونٹ تھے ان کے پاس، 40 لوگ تھے. تو وہ 40 لوگوں کو راستہ روکنے کے لیے اتنے بڑے ساز و سامان کی ضرورت بھی نہیں تھی، تلواریں بھی اتنی نہیں تھی، تیر بھی اتنے نہیں تھے، سواریاں بھی اتنے زیادہ اونٹ بھی اتنے پاس نہیں تھے. تو جنگ کی نیت سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نہیں آ رہے تھے، وہ صرف آ رہے تھے ان کا راستہ روکنے کی خاطر. لیکن جیسے ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام میدان بدر میں پہنچے تو انہیں خبر ملی کہ ابو سفیان کا قافلہ جس کا راستہ روکنے کے لیے ہم آئے تھے، ادھر سے اس نے ابو جہل کا قافلہ بلا لیا ہے، اب جس کے اندر 1000 مسلح سپاہی ہیں. جیسے ہی جنگ بندی کا وہ جنگ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، وہ لڑائی کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اب جیسے ہی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات سنی نا، یہ خبر سنی، تو آپ کے ساتھ جو کچھ صحابہ تھے ان کے دل میں یہ خیال آیا. لازمی بات ہے، بشری تقاضا ہوتا ہے صحابی صاحب، بندہ 40 کا مقابلہ کرنے آ رہا ہے اور خبر ملے کہ 1000 مسلح سپاہی آ رہے ہیں، تو اس وقت عالم کیا ہوگا وہاں پہ. تو ان کے دل میں خیال آیا کہ کہیں ایسا نہ ہو. تو وہاں پر اللہ رب العزت نے ایک وحی نازل فرمائی، وَإِذْ جَعَلَكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ. اب اللہ رب العزت نے وہاں پر یہ حکم نازل فرما دیا، اے میرے حبیب اپنے صحابہ سے فرمائیے گھبرانے کی بات نہیں ہے. یہ جو 2 گروہ آ رہے ہیں، 2 قافلے آ رہے ہیں، ابو سفیان کا قافلہ جو مال تجارت لے کے آ رہا تھا، ادھر ابو جہل کا قافلہ جو کہ اپنے ساتھ مسلح لوگ لے کے آ رہے تھے، لڑائی کرنے کی خاطر آ رہے تھے. ان میں سے آپ جس پر چاہیں حملہ کریں، میں آپ کو فتح عطا فرماؤں. اب اللہ رب العزت کی جب یہ وحی نازل ہوئی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کا وہاں پہ میدان بدر میں اپنا اجلاس بلایا، مشورہ شروع ہو گیا کہ اللہ کا یہ حکم آیا ہے، بتاؤ کیا کریں. ایک پر حملہ کرنا ہے، جس پر حملہ کرو گے میں تمہیں فتح عطا فرماؤں گا. اب اس پر مشاورت ہوئی، چونکہ اب اس میں انصاری صحابہ بھی تھے، ابھی ایمان لائے تھے. تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ایسے ہے آسانی والا معاملہ یہ ہے کہ جو 40 والا لشکر آ رہا ہے، جن کے پاس مال تجارت بھی ہے، جن کے پاس سامان بھی ہے، ان سے جنگ کرتے ہیں، جنگ بھی جیت جائیں گے اور مال بھی مل جائے گا. انہوں نے فائدہ سوچا. تو اس بار کیونکہ وہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو مکہ سے صحابہ کرام گئے تھے، جس میں سیدنا ابو بکر صدیق بھی تھے، جس میں علی المرتضیٰ بھی تھے، جس میں جعفر طیار بھی تھے، جس میں حضرت حمزہ بھی تھے، جو شہادت کے جذبے سے سرشار تھے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بڑے لشکر سے مقابلہ کرنا ہے، اور وہ جو ہم شہادت کی خوشخبریاں سنتے ہیں آپ کی زبان مبارک سے، آج وقت ہے اپنی جانیں قربان کرنے کا. لہٰذا یا رسول اللہ ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم اس مال تجارت والے کے ساتھ مقابلہ نہیں بلکہ اس مسلح افواج کے ساتھ مقابلہ کریں. تو اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مشورہ کیا. اب
बार बार हुजूर पूछ क्यों रहे थे कि वो जो मदीने के अंसार आए थे ना साथ, क्या कहते हैं वो अपना मशवरा साथ दें, क्योंकि अब दीन इस्लाम मदीना शरीफ में फैल रहा था। तो कहीं ऐसा ना हो कि मदीने के अंदर कोई प्रोपेगेंडा ना शुरू हो जाए इस्लाम के बारे में कि ये तो जाने कुर्बान करवा रहे हैं, इनकी जाने मांग रहे हैं, क्योंकि नया नया इस्लाम फैल रहा था। तो वहां पर ज़ैद बिन अरकम थे, उन्होंने बड़ी प्यारी बात फरमाई। उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, जब मक्का वालों ने अपना फैसला सुना दिया है तो आपका सवाल करना इस बात की अक्कासी करता है कि आप मदीना वालों से पूछ रहे हैं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर हमारी भी सुन लें, हमारी ये गुजारिश है कि या रसूल अल्लाह, हम उस बनी इसराइल वालों की तरह नहीं करेंगे जिन्होंने कहा था कि ए मूसा, तुम जाओ और तुम्हारा खुदा जाए और जाके जंग लड़ो, जिस दिन जंग जीत गए हमें बुला लेना, हम आ जाएंगे। लेकिन या रसूल अल्लाह, हम उनकी तरह नहीं होंगे, आपने जो फैसला कर लिया है, जो हुक्म आप हमें देंगे, आप जब चाहें हमें लड़ाना चाहें, हमें मरवाना चाहें, हमारा माल लेना चाहें, जो चाहें, हमारा सब कुछ आपके लिए हाजिर है। बस आपका एक इशारा चाहिए, आपका एक इशारा होगा और हमारा खून इंशाल्लाह वहीं पे गिरेगा। जब ये मंजर देखा ना हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, तो आपने सर सजदे में रख लिया, अल्लाह पाक से दुआ की, बारी ताला। अब उस खुशी का आलम इतना ज्यादा था कि उस आलम में अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की कि बारी ताला, ये जो 313 है ना, 14 साल की मेहनत है, बारी ताला 313 मैंने आपके सामने खड़े कर दिए, आज इनकी इज्जत तेरे हाथ में है। अगर बारी ताला, वहां पे दुआ के अल्फाज सुनिए, अगर बारी ताला आज ये यहाँ पे हार गए या ये मारे गए तो क़यामत तक तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर वहां पर अपनी वही नाज़िल फरमाई और फरमाया कि ऐ मेरे हबीब, इन सहाबा को, अपने इन साथियों को बदर के मकाम पे लाना तेरा काम था, इनको फतह से हमकिनार करवाना भी मेरा रब्बुल आलमीन का काम था। नाज़रीन किराम, आज हम इस मौजू पर बात कर रहे थे, तवील मौजू है ग़ज़वे बदर का। तो इंशाअल्लाह अगली नशिस्त में हम इसी मौजू के ऊपर दोबारा बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, मैं पहुंच चुका हूं अपने अगले सेगमेंट की तरफ और मेरा अगला सेगमेंट है इस्लामिक क्विज़ मुकाबला। मेरे साथ मौजूद है टीम ए और टीम बी। बढ़ूंगा टीम ए की जानिब। आज के हमारे इस्लामिक क्विज़ का पहला सवाल टीम ए से कि हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की विलादत कब हुई? जवाब बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर 10 नंबर हासिल किए हैं टीम ए ने। बढ़ूंगा टीम बी की जानिब। हज़रत हुसैन का लक़ब क्या है? जी टीम बी। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का लक़ब सय्यदुश शुहदा है। जवाब बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर 10 नंबर हासिल किए हैं टीम बी ने भी। बढ़ूंगा टीम ए की जानिब अपने अगले सवाल के साथ कि हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की उम्र कितनी थी जब आपको शहीद हुए? जवाब बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर 20 नंबर हासिल किए हैं टीम बी ने। बढ़ूंगा टीम बी की जानिब अपने सवाल के साथ कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत किस शहर में हुई? हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत करबला शहर में हुई। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। बढ़ूंगा टीम ए की जानिब अपने इस सवाल के साथ कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किस शहर में पैदा हुए? मदीना में। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। बढ़ूंगा टीम बी की जानिब अपने इस सवाल के साथ कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद का नाम क्या है? हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद का नाम हज़रत अली है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। दोनों टीम्स के हो चुके हैं 30-30 नंबर। बढ़ूंगा टीम ए की जानिब अपने इस सवाल के साथ कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कूफा की तरफ किसको अपना सफीर बनाकर भेजा? मुस्लिम बिन अकील। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। बढ़ूंगा टीम बी की जानिब अपने इस सवाल के साथ कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के औलाद कितनी थी? हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की औलाद 10 थी, 6 बेटे और 4 बेटियां। जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। बढ़ूंगा टीम ए की जानिब अपने इस सवाल के साथ कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बड़े भाई का नाम क्या है? जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। बढ़ूंगा टीम बी की जानिब अपने इस सवाल के साथ कि हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करने वाले काफिर का नाम क्या है? हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करने वाले काफिर का नाम अबू जाहिल है।
حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے والے کافر کا نام کیا ہے؟ جی ٹیم بی۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے والے کافر کا نام ابو جہل۔ جواب بالکل غلط ہے، اور آج کی ہماری ونر آف ٹیم ٹھہری ہے ٹیم اے، اور ٹیم اے کو دیا جائے گا الحسن الیکٹرک اینڈ کولنگ پوائنٹ کی جانب سے گفٹ۔ ہم پر ٹیم اے سے 5 سوال کیے گئے، 5 کے 5 جواب آپ نے بالکل درست دیے ہیں، جبکہ ٹیم بی سے 5 سوال کیے گئے، 5 میں سے آپ نے جواب 4 بالکل درست دیے ہیں، اور آج ہماری رن اپ ٹیم ٹھہری ہے ٹیم بی۔ جی ناظرین، یہ گفٹ ہم پر دیا جا رہا ہے ٹیم اے کو الحسن الیکٹرک اینڈ کولنگ پوائنٹ کی جانب سے، جبکہ آج کی ہماری رنر اپ ٹیم کو دیا جا رہا ہے الحسن الیکٹرک اینڈ کولنگ پوائنٹ کی جانب سے۔ یہ میڈل الحسن الیکٹرک اینڈ کولنگ پوائنٹ اونر مبشر نواز کی جانب سے یہ گفٹ دیے جا رہے ہیں۔ دیکھتے رہیں رحمت رمضان پاکستان ٹرانسمیشن۔ اللہ حافظ۔